अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। 19 जुलाई 2026 और दिन है इतवार का। आपके इल्म में है कि अमेरिका और ईरान के दरमियान 18 जून को पाकिस्तान की कोशिशों से एक इस्लामाबाद MOU साइन हुआ था और उसमें 14 नुकात तय किए गए थे और ये फ़ैसला किया गया था कि इन 14 नुकात के तनाजुर में 60 रोज़ा मुज़ाकराती अमल शुरू होगा अमेरिका और ईरान के दरमियान। और उसमें फिर पाकिस्तान ये एक्सपेक्ट कर रहा था कि ज़ाहिर है ये जो 60 रोज़ा मुज़ाकराती अमल है अमेरिका और ईरान के दरमियान ताल्लुकात जो है गुज़श्ता 45-46 सालों से कशीदा है, तो मामूल की झड़पें तो होंगी, मामूली नौइयत की झड़पें तो होंगी, लेकिन एस्केलेशन इस कदर नहीं बढ़ेगी जो आजकल आपको नज़र आ रही है। पाकिस्तान वाज नॉट एक्सपेक्टिंग दैट कि कशीदगी एक बार फिर उसी मकाम पे आ जाएगी जहाँ पे 28 फरवरी 2026 को कशीदगी की सूरत हाल थी। चुनांचे मौजूदा कशीदा सूरत हाल के तनाजुर में पाकिस्तान मायूस हो चुका है और मैंने आपको 2 दिन पहले एक वीडियो में ये बताया था कि पाकिस्तान ने ईरान को भी ये पैगाम भेज दिया है कि अगर आपको ये लगता है कि आप लोगों के मसाइल जंग के ज़रिए हल हो सकते हैं तो पहले आप लड़ लें और उसके बाद जब आप लोगों का माइंड बन जाए तो हम एक बार फिर मीडिएटर का, सहूलतकार या सालिस का किरदार अदा करने के लिए तैयार हैं। चुनांचे ये तो अब देखिए प्रैक्टिकली इस्लामाबाद MOU तो ख़त्म हो गया था। ज़ाहिर अमेरिका की तरफ से भी हमले हो रहे हैं और ईरान की तरफ से भी हमले हो रहे हैं। पहले जो है ना सिर्फ मिलिट्री एसेट्स को जो है टारगेट किया जाता था, लेकिन अब सिविलियन एसेट्स को जो है दोनों ममालिक की तरफ से टारगेट करने का सिलसिला बाकायदा शुरू कर दिया गया है। और अब तक प्रैक्टिकली गो के इस्लामाबाद MOU सस्पेंड हो गया, मुअत्तल हो गया, लेकिन ऑफिशियली किसी ने इस किस्म की स्टेटमेंट नहीं दी थी। लेकिन अब ईरानी वजारत ख़ारजा की तरफ से बाकायदा ऑफिशियली ये स्टेटमेंट आ गई है कि हम इस्लामाबाद MOU को मुअत्तल करने का ऐलान करते हैं। ये बहुत बड़ी डेवलपमेंट है। और फिर ईरान ने ये भी कहा कि ये जो मुअत्तली है ये अमरीकी इक़दामात और हमलों के तनाजुर में की गई है और इस मुअत्तली का पूरा ज़िम्मेदार जो है वो अमेरिका और अमरीकी इक़दामात हैं। उन्होंने इस मुआहदे की पासदारी नहीं की, ईरान पे इसकी ज़िम्मेदारी नहीं डाली जा सकती। जबकि दूसरी तरफ अमेरिका ये कह रहा है कि 3 जो बहरी जहाज़ वहाँ से गुज़र रहे थे उन्होंने तीनों बहरी जहाज़ों को ईरान के पासदारान इनक़िलाब ने टारगेट किया और इस मुआहदे का जो ख़त्म करने का प्रोसेस है वो ईरान ने शुरू किया था। अब ये सूरत हाल इस कदर कशीदा हो गई है कि आप अंदाज़ा लगाएं कि ईरान ने ये जो है इल्ज़ाम लगाया है कि अमेरिका ने उनके वाटर डेसलिनेशन प्लांट पे हमले किए हैं और एक गांव है उसका नाम बताया कि वहाँ 10,000 की आबादी है, वहाँ पे अटैक किया गया है अमेरिका की तरफ से और वो 10,000 की आबादी अब पानी से महरूम हो गई है। और रद्द अमल में ईरान फिर खामोश नहीं बैठा, बल्कि कुवैत ने ये कहा है कि ईरान ने उनके वाटर डेसलिनेशन प्लांट पे हमले किए हैं और उसको काफ़ी नुकसान पहुंचाया है। यानी कि अब सिविलियन इंफ्रास्ट्रक्चर पे भी जो है वो मतलब हमले होना शुरू हो गए हैं। और कतर ने भी ऐसा ही इल्ज़ाम लगाया है कि पानी के जो फिल्ट्रेशन प्लांट्स हैं उनके ऊपर ईरान ने अटैक किया है और काफ़ी आबादी को पानी की फराहमी का सिलसिला रुक गया है। तो ये इंतहाई तशवीशनाक सूरत हाल है। अगर ये सूरत हाल इस तरफ आगे बढ़ती है तो यकीनन ये बहुत बड़ा इंसानी अलमिया इस जंग के तनाजुर में जो है वो जन्म ले सकता है। और सिर्फ यही नहीं बल्कि अमेरिका ने इनके जो शाहराएँ हैं, जो पुल हैं ईरान के, जो रेलवे ट्रैक्स हैं, उनको भी टारगेट करना शुरू कर दिया है। अभी तक ये अमेरिका का जो स्ट्रेटजी थी वो ये थी कि जनूबी ईरान के उन इलाकों को टारगेट करना जो अबनाए हुर्मुज़ के आसपास हैं, वहाँ पे उनकी मिलिट्री तनसीबात हैं और अमेरिका को ये
لگتا ہے کہ ان ملٹری تنصیبات کو اگر ہم ختم کر دیں گے، ڈسٹرکٹ کر دیں گے، تو پھر ایران جو ہے ابنائے ہرمز پہ اپنا کنٹرول برقرار نہیں رکھ سکے گا۔ تو امریکہ کو بہرحال یہی لگتا ہے، ابھی تک تو اس کی اسٹریٹجی یہی تھی، لیکن اب امریکہ کی طرف سے بھی اور ایران کی طرف سے بھی یہ جو سویلین انفراسٹرکچر کو ٹارگٹ کرنا ہے یہ انتہائی تشویشناک ہے۔ اور پھر ایران کی طرف سے یہ دھمکی بھی آ گئی ہے اور باقاعدہ انہوں نے آئیڈینٹیفائی کر کے ملکوں کے نام بتائے ہیں کہ اگر امریکی حملوں کا سلسلہ جاری رہا تو ہم جو ہے کیا کریں گے، 5 پورٹس جو ہیں خلیجی ممالک کے ان کو ٹارگٹ کرنا شروع کر دیں گے، 5 بندرگاہیں، کیونکہ امریکہ نے چابہار بندرگاہ کو بھی اٹیک کیا ہے۔ تو ایران نے باقاعدہ آئیڈینٹیفائی کر کے بتائے، نام بتائے کہ ایک بندرگاہ سعودی عرب کی ہے، ایک کویت کی ہے، ایک بحرین کی ہے، ایک UAE کی ہے اور ایک جارڈن کی ہے۔ اب یہ جو سعودی عرب کے حوالے سے ایک بندرگاہ کو آئیڈینٹیفائی کیا ہے، یہ جب ایران نے ابنائے ہرمز کو بند کیا تھا تو سعودی عرب اس کے ذریعے اپنے تیل کی ایکسپورٹس کرتا تھا اور سعودی عرب اس کے ذریعے جو ہے اپنی تیل کی تجارت پاکستان تک بھی اس نے ایکسپینڈ کی ہوئی تھی۔ تو گویا اب اس کا مطلب یہ ہوا کہ ایران اس بندرگاہ کو بھی بند کر دے گا حملہ کر کے، جہاں سے سعودی عرب الٹرنیٹ روٹ کے طور پہ اپنے پیٹرولیم جو پروڈکٹس ہیں اس کی ایکسپورٹس کا کام لے رہا تھا۔ تو یہ چیز جو ہے اس ایسی صورتحال میں پاکستان کے لیے پھر نیوٹرل رہنا جو ہے، فیسیلیٹیٹر کا کردار تو دور رہ گیا، وہ تو اب ماضی کا قصہ یوں سمجھ لے کہ بن گیا ہے۔ اب پاکستان کو شاید فریق بننا پڑ جائے کسی ایک طرف، کیونکہ یہ جنگ جو ہے یہ خلیجی ممالک اور ایران کے درمیان جو ہے آہستہ آہستہ مزید بڑھتی جا رہی ہے، کیونکہ ایران نے اب اسٹریٹجی یہ اڈاپٹ کی ہے کہ امریکی حملوں کا سلسلہ اگر جاری رہے گا تو یہ اس کی کاسٹ کو امریکہ کے لیے بڑھا دے گا۔ امریکہ کے لیے کاسٹ بڑھانے کا مطلب کیا ہے؟ ایک تو اس کی جو دفاعی اخراجات ہیں اس میں اضافہ، اور دوسرا خلیجی ممالک میں 8 ممالک میں جو ان کے 20 ایئر بیسز ہیں یا بیسز ہیں، ملٹری بیسز ہیں، تو اس کو اٹیک کرنا اور ان کے صرف انرجی جو ہے انفراسٹرکچر نہیں بلکہ سویلین انفراسٹرکچر کو بھی اٹیک کرنا اس میں شامل ہے۔ تو اب یہ ظاہر ہے خلیجی ممالک تو کبھی یہ نہیں چاہیں گے کہ انہوں نے سالوں سال جو اربوں ڈالر لگا کر ترقی کی ہے اور وہ پھر پسماندہ دور میں چلے جائیں، تو ان کے لیے یہ کاسٹ پھر بڑھ جائے گی اور وہ پھر یا تو ایران کے ساتھ براہ راست جنگ میں آ جائیں گے یا پھر امریکہ سے کہیں گے کہ آپ ہمارا تحفظ کریں، اگر تحفظ نہیں کر سکتے تو نکل جائیں۔ تو ایک کمپلیکس صورتحال ہے، بہرحال کوئی ڈائریکشن اس میں ابھی تک سر دست جو ہے وہ نظر نہیں آ رہی۔ تو دعا تو ہماری یہی ہے، کیونکہ ایران نے جو ہے نا باب المندب کو بھی بند کرنے کی دھمکی دی ہے۔ اب اگر وہ بند ہو جاتا ہے تو پھر تو ایک ایسا بحران جنم لے سکتا ہے کہ جس کا کوئی تصور بھی نہیں کر سکتا۔ اس کے تصور سے ہی رونگٹے کانپ جاتے ہیں، اور خاص کر پاکستان جیسے ترقی پسماندہ یہ جو ترقی پذیر ممالک ہیں اس میں تو ہے پھر لوور مڈل کلاس کے لیے سروائیو کرنا میرے خیال میں بڑا مشکل ہو جائے گا۔ تو ڈپلومیٹک فرنٹس پہ کوئی ایفرٹس وغیرہ فی الحال تو نظر نہیں آ رہی۔ اگر اس حوالے سے کوئی اپڈیٹس ہوں گے تو آپ کو انشاءاللہ ضرور آگاہ کریں گے۔ بہت شکریہ۔